गढ़ा पुलिस ने इतला मिलने पर फरीदकोट में वाक़ मदरसे पर छापा मारकर मदरसे के तहखाने से जंजीरों में जकड़े 75 से ज़ायद तालिब इल्म बाजियाब करा लिए। बाजियाब अफराद में 4 से 28 साल के तालिब इल्म शामिल थे। बाजियाब तालिब इल्मों का ताल्लुक क्वेटा, पेशावर, बाजौर और अफगानिस्तान से है। पुलिस ने मदरसे के निगरां कारी उस्मान को हिरासत में ले लिया। बाजियाब कराए जाने वाले बच्चों ने ARY न्यूज़ से गुफ्तगू के दौरान बताया कि उन्हें खाना मांगने पर तशद्दुद का निशाना बनाया जाता था और वो फाक़े करने पर मजबूर थे। इधर मेरा बाप लेके आया वो सबक पर, और शाम की एक इतना रोटी दे के भी जेब में डाल कर ये बोलते कि सुस्ती नहीं करो, जल्दी जल्दी जाओ। हमारा पाँव में इतना तक जंजीर डाला हुआ था, हम नहीं जा सकते। फिर उधर लंबा करके पानी डालते, फिर गैस के पैप से मारता था। इधर जुल्म करते ना, ऐसे लाते बंदी करते। मेरे को नीचे लेके गया, बोलते तुम इधर जुमरात के दिन घर आ जाओगे। ऐसे बंदी क्या 2 साल बंदी हो गया, फिर दरी हो गया, फिर ईद में लेके गए। ARY न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए उलमा कराम ने कहा कि ऐसे अफराद के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इस तरह का अमल गैर इस्लामी है। मारपीट करते हैं या उनको तशद्दुद करते हैं या कुछ इस तरह से, यानी बिहेवियर इनका अच्छा नहीं है टीचरों का, तो फिर वो बच्चे पढ़ेंगे क्या? दीन इस्लाम में इस बात की इजाज़त नहीं है। आप देखो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खुद जब तबलीग की तो ना ही कि लोगों को मार के, उनको डरा के, उनको धमका के तबलीग की, बल्कि उन्होंने भी प्यार से, मोहब्बत से, अमन का जैसे दीन इस्लाम की दावत दी। कहीं भी ये नहीं है कि कुरानी तालीम जो है वो जंजीरों से बांध के दी जाए। बाजियाब तलबा के वालिदैन और अहल खाना थाने पहुँच गए हैं। पुलिस ने बच्चों को अहल खाना के हवाले करना शुरू कर दिया है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आलिम और आलम स्पेशल के साथ आमिर लियाक़त हुसैन हाज़िर खिदमत है। अभी आप एक पैकेज देखा नाज़रीन किराम। मौजूदा दौर में दीनी मदारिस का वजूद एक बड़ी अहमियत का हामिल है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन इसके बावजूद सबसे ज़्यादा तनक़ीद का निशाना भी दीनी मदारिस ही को बनाया जाता है। अल्लामा इक़बाल के सामने जब किसी ने कुछ मदारिस पर तनक़ीद की तो उन्होंने तड़प कर कहा कि इन मकतबों को इसी हालत में रहने दो, गरीब मुसलमानों के बच्चों को इन्हीं मदारिस में पढ़ने दो। अगर ये मुल्ला और दरवेश नहीं रहे तो जानते हो क्या होगा? मैं अपनी आँखों से देख कर आया हूँ कि क्या होगा। अगर हिंदुस्तानी मुसलमान मदरसों के असर से महरूम हो गए तो बिल्कुल उसी तरह होगा जिस तरह अंदलुस में मुसलमानों की 800 बरस की हुकूमत के बावजूद आज गरनाता और कुर्तुबा के खंडरात और अलहमरा के निशानात के सिवा इस्लाम के पैरों और इस्लामी तहज़ीब के कोई आसार नहीं है। हिंदुस्तान में भी आगरा और ताज महल और दिल्ली के लाल किले के सिवा मुसलमानों के 800 साल हुकूमत और उनकी तहज़ीब का कोई निशान नहीं मिलेगा। ये सफ़ा 122 है, मुसलमानों की मिल्ली और सियासी ज़िंदगी। अल्लामा इक़बाल को कोट किया गया है। नाज़रीन किराम, अल्लामा इक़बाल ने सूफ़ी और मुल्ला इनकी खिदमात को सलाम अक़ीदत पेश करते हुए कहा है कि सलाम अज़मा सूफ़ी व मुल्ला सलाम के पैगाम खुदा गुफ्तंद मारा। यानी मैं सूफ़ी व मुल्ला को सलाम पेश करता हूँ कि उन्होंने खुदा का पैगाम हम तक पहुँचाया है। नाज़रीन किराम, अगर एक डॉक्टर गुर्दे निकाल कर बेचना शुरू कर दे या वो इंसानी आज़ा की ख़रीद व फ़रोख्त के कारोबार में मुलव्विस हो जाए, तो मैं आपसे सवाल ये करता हूँ कि क्या आप मेडिसिन के शोबे को गाली देना शुरू कर देंगे? क्या आप तमाम डॉक्टर्स को बुरी निगाह से देखना शुरू कर देंगे? बिल्कुल इसी तरह अगर कोई जर्नैल करप्ट हो जाए, जैसे कि बहुत सारे करप्ट जर्नल गुजरे, आजकल मुशर्रफ साहब पर बड़ी तनकीद होती है, तो क्या पूरे इदारे को बुरा कहना चाहिए? क्या हम अशफाक परवेज़ कियानी साहब को भी बुरा कहें?
کیا ہم احمد شجاع پاشا صاحب کو بھی برا کہیں جنہوں نے امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی ہیں؟ ایک صاحب تھے، انہوں نے نہیں ڈالی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کی، ان کو برا کہا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر سیاستدانوں میں سے کچھ سیاستدان برے ہیں تو کیا تمام سیاستدانوں کو گالی دینی چاہیے؟ پارلیمنٹ اگر قانون سازی نہیں کرتی تو پارلیمنٹ کو ہی برا کہنا چاہیے؟ نہیں ناظرین کرام، ایسا نہیں ہوتا۔ پاکستان میں اگر قتل و غارت ہو رہی ہے تو کیا پاکستان کو برا کہیں؟ پاکستان کے صوبہ سندھ کے اندر اگر ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے تو صوبہ سندھ برا ہے؟ صوبہ سندھ کے ایک شہر کراچی کے اندر ایک علاقہ ہے جس میں اس قسم کے مدرسے کے بارے میں معلوم ہوا ہے تو کیا وہ علاقہ برا ہے؟ اور اگر اس علاقے میں 16 مدرسے ہیں جن میں سے ایک مدرسہ برا نکلا ہے تو کیا 15 مدرسے بھی برے ہیں؟ اس رجحان سے باہر نکلنا ہوگا۔ لفظ ملا کو ہم نے گالی بنا کر پیش کیا، ہمارا قصور ہے۔ آج ہمارے جو الٹرا لبرلز لوگ ہیں ٹیلی ویژن چینلز پہ آتے ہیں، ملا کا اسلام، ملا کا اسلام۔ علامہ اقبال تو ملا کو خراج عقیدت پیش کریں، حالانکہ علامہ اقبال نے یہ بھی کہا ہے کہ دین کافری فکر و تدبیر و جہاد، دین ملا فی سبیل اللہ فساد۔ علامہ اقبال نے ایک منزل پر یہ بھی کہا ہے، لیکن یہ ہر ملا کے لیے نہیں کہا، کسی ایک ملا کی طرف نشاندہی کی ہے۔ لیکن ہم تو ملا لفظ کو ہی برا بنانے پر تلے ہوئے ہیں۔ ہم اس لفظ پر جتنا زیادہ مذاق اڑا سکتے ہیں، جتنی زیادہ تضحیق کر سکتے ہیں، لیکن ان الٹرا لبرلز کو کوئی نہیں پوچھتا۔ یہ لبرلز جو چاہیں کہتے رہیں، جب جی چاہے کسی مکتب فکر کے خلاف کالم پہ کالم لکھ دیں، کسی کے مذہبی عقائد کے خلاف انگلی اٹھا دیں، کیونکہ یہ سب زیادہ جانتے ہیں اسلام کے بارے میں، انہیں بہت کچھ پتہ ہے، حالانکہ کلمہ طیبہ بھی صحیح طرح پڑھنا نہیں آتا ہوگا، عربی عبارت بھی نہیں پڑھ سکتے ہوں گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ان کو پتہ ہے، وہ ایک عورت جو تھی وہ کانٹے بچھاتی تھی، آپ اس کی عیادت کو تشریف لے گئے۔ اس کے علاوہ انہیں صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں، جامع ترمذی میں، ابن ماجہ میں کچھ نہیں ملتا کہ انہوں نے کہ کعب بن اشرف کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کرنے کا حکم دیا تھا، ابو رافع کے قتل کا حکم دیا تھا، جس نابینا صحابی نے گستاخ رسول لانڈی کو مارا، آپ نے اس کی تحسین فرمائی تھی۔ یہ ان کو نہیں ملتا، اور اگر ملتا بھی ہے تو یہ تو دیکھیں، یہ تو کسی نے شامل کر دیا۔ بابا حدیث ماننی ہے تو پھر پوری حدیث کی کتاب مانو نا، اپنے مطلب کی حدیث کیوں مان رہے ہو؟ پھر ساری کتاب مانو۔ بالکل اسی طرح ناظرین کرام، ایک مدرسہ ہے، 50 بچے یا 60 بچے اس میں زنجیروں میں جکڑے پائے گئے، بہت بری بات ہے۔ مجھے بتائیے کون ذی شعور ہوگا جو اس کی حمایت کرے گا؟ سب سے پہلے میں مذمت کرتا ہوں، یہ اسلام کا درس نہیں ہے، یہ اسلام کی تعلیمات نہیں ہیں کہ آپ بچوں کو زنجیروں میں باندھیں، ان پر تشدد کریں، ان کو کھانا نہ دیں اور بات کریں دین کی، بالکل مذمت کریں۔ تو نفرت جرم سے کیجئے نا، نفرت جرم سے کیجئے، نفرت جرم کرنے والے سے کیجئے۔